अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के करम से आप सब बहन भाइयों की दुआओं से आपका भाई अल्ताफ बिल्कुल ठीक ठाक है। हमारे देखने वाले सुनने वाले जहाँ भी रहे खुश रहे आबाद रहे। अल्लाह ताला सबको हमेशा अपने ईमान में रखे। जो बीमार है अल्लाह ताला सबको सेहत कामिल अता फरमाए, और जो परेशान हाल है अल्लाह ताला हमारे तमाम बहन भाइयों की तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, और जो बे औलाद है अल्लाह ताला उन सबको औलाद अता फरमाए। तो माशाअल्लाह से देखें जो है ना बन रही हैं, कुछ देखें बन चुकी हैं, ये आप देख सकते हैं, ये उतर भी चुकी हैं, और कुछ देगे जो है ना बन रही है। एक बीफ की है और एक जर्दा, और 6 देगे जो है ना वो नमकीन बनाई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, बाकी बयान भी शुरू है। और जो मेन मौलाना साहब मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन हमारे यहाँ के मशहूर मुफ्ती हैं, तो वो अभी नहीं पहुँचे, थोड़ी देर तक इंशाअल्लाह ताला पहुँच जाएंगे। तो फिर उनका बयान शुरू होगा और आप सब बहन भाइयों को भी सुनवाएंगे कुछ। तो आप सबसे गुजारिश है वीडियो को कंप्लीट देखना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना, हमारे साथ एंड तक जुड़े रहना है। तो माशाल्लाह अफजल भाई भी आ चुके हैं, ये तो मेरे साथ ही आए थे। ये आपके साथ तो आया हूँ। और सुने, गर्मी तो नहीं है इधर गर्मी है, गर्मी तो बहुत ज्यादा है, क्योंकि आग चढ़े हुए हैं ना, आग जली हुई है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा तपश है गर्मी की। तो माशाल्लाह ये बैठा है मीरू हमारा मजदूर, जिसने मस्जिद में मजदूरी की, अजर कमाया है। बाकी ठीक हो, तबीयत से ठीक है। और ये बैठा है मेरा कज़न, और वो बैठा है मेन ठेकेदार, और वो उसका बड़ा भाई। माशाल्लाह सारे मौजूद हैं। अबू बकर कहाँ पे है? अबू बकर भी यहीं पे है। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आप सुनाए ठीक हो, तबीयत से ठीक है। तो इनको जो है ना इनाम भी देना है, तो इनाम देते हैं इनको, क्योंकि इनको सरप्राइज देना था, इनको बताया नहीं था मैंने। तो अभी जो है ना इनको सरप्राइज देते हैं। इरशाद भाई जी भाई, सुना है, हवा लगवा लो पंखे की। हाँ इधर पंखा चला हुआ है, पता तो नहीं चल रहा लेकिन चल रहा है। मैं अबू बकर भाई था ना, गपशप कर रहा था, और ये खैर सरप्राइज है तो मैं अभी बताऊंगा। हाँ चले, इनको सरप्राइज देना है तो वो देते हैं। अल्लाह पाक खैर करे, फिर चलते हैं बयान सुनते हैं जी। तो अब टाइम आ चुका है मेसर और मजदूरों को इनाम देने का, क्योंकि इन्होंने बहुत बड़ा काम किया है। मस्जिद बनाई, अल्लाह ताला का घर बनाया, ये बहुत बड़ी बात है। तो अल्लाह ताला इन सब को भी अजर दे, और जिन्होंने मस्जिद बनवाई, जिन्होंने मेहनत की, अल्लाह ताला उन सब को अजर अजीम अता फरमाए, उनकी मेहनत को कबूल फरमाए, हमारी मेहनत को भी कबूल फरमाए। तो अब जो है ना इनको इनाम देते हैं। चले जी, मीरू दुआ करवा रहा है, पहले दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अब्दिका व रसूलिका व सल्ली अलल मुमिनीना वल मुमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात ला इलाहा वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवा रहमानुर रहीम अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ऐ मेरे मालिक, जो हमारा मकसद है उसमें हम सबको कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह, जो इस कार खैर में हिस्सा मिला रहे हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, या अल्लाह सबके माल जान में बेपनाह बरकत अता फरमा। या अल्लाह, जिन्होंने मस्जिद बनाई है भाई सलीम, उनकी पूरी फैमिली, या अल्लाह उनके मालो जान में इजाफा फरमा और उनकी ज़िंदगियों में बरकत अता फरमा। इसी तरह जो है ना वो नेक कामों में हिस्सा मिलाते रहें। और या अल्लाह हमारी मेहनत को कबूल फरमा, जो हमारा मकसद है उसमें हमें कामयाबी अता फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सल्लम व सल्लल्लाहु तआला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन आमीन बिरहमतिका या रहमर राहिमीन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये भाई सलीम की तरफ से, उनकी पूरी फैमिली की तरफ से ये आपके लिए इनाम है, क्योंकि ये 4 बंदे हैं जिन्होंने रेगुलर काम किया है मस्जिद का, मस्जिद को बनाया है। तो अल्लाह ताला इनको भी जज़ाए खैर अता फरमाए, बनाने वालों को भी अल्लाह ताला अजर अज़ीम अता फरमाएगा। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिसने दुनिया में अल्लाह ताला का घर बनाया, अल्लाह ताला की ज़ात ने उसका जन्नत में महल बनाया। ये खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जो अल्लाह ताला के घर में हिस्सा शामिल करते हैं। ये नहीं कि हमारे पास तौफीक नहीं है, अगर 1 रुपए की भी तौफीक हो तो हमें कोशिश करनी चाहिए, अल्लाह ताला के घर में शामिल करना चाहिए अपना हिस्सा, तो वो बराबर का शरीक होता है। चाहे किसी बंदे ने करोड़ रुपए का खर्चा किया हो, एक बंदे ने रुपया शामिल किया हो, तो वो बराबर का शरीक है। तो दुआ करनी है भाई सलीम के लिए, उनकी पूरी फैमिली के लिए, ठीक है जी। तो में याद रखना हर वक्त। बाकी वहाँ पे भी दुआ करवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मौलाना साहब आ रहे हैं और बयान करेंगे, दुआ भी करवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। खैरात का इंतज़ाम है, वो भी सबको खिलाएंगे। क्या भी बोतल को मैं को वड्डी एलर्जी भी
बोतल में बिल्कुल कहानी पिलेंदा ना पीना अल्लाह खैर करे पानी पी राज राज के ठीक है जी 5,000 रुपया जो है ना इन चारों को हमने दिया है बेसन मजदूर जिन्होंने मेहनत की अल्लाह ताला का घर बनाया 20,000 रुपये भाई सलीम की तरफ से आए थे ठीक हो गया जी 5,000 रुपये आप तक पहुंच गए ठीक है जी दुआ करनी है भाई सलीम के लिए मीरू अपनी ड्यूटी पे लग गया है दुआ करें हाँ आमीन सुम्मा आमीन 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 या रब्बुल आलमीन एक और भी उतर चुकी है जी ये देखिए माशाल्लाह जी ये जर्दा है ना चलें जी जर्दे की देग भी तैयार हो चुकी है पहले थोड़ी देर में चलें जी ये आपका काम है रंग डालो चाहे और कुछ डालो बोतल का ना किता कर बोतल लग पीती क्या देख बोतल पी पी सेहत खराब की थी कने हलीमा अपने हत्थां नाल सिद्दीक उमर उस्मान करार बड़ा सोना कह दो सुभान अल्लाह मेरे आका मदनी दा हर यार बड़ा सोना सिद्दीक उमर उस्मान करार बड़ा सोना एक वक्त जो खावे आ यार को यार जगावे मोढे ते चाचावे बिचगार दे डेरे लावे समझ आइए थे कह दे सुभान अल्लाह एक वक्त जो औखा आवे आ यार को यार जगावे मोढे ते चाचावे बिचगार दे डेरे लावे बार बड़ा सोना ए प्यार बड़ा सोना सिद्दीक उमर उस्मान करार बड़ा सोना सोने दमाम होवे वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद काबिल सद एहतराम बुजुर्गान मुहतरम बिरादरान इस्लाम अल्लाह तबारक व तआला का फजल और एहसान है कि उसने मुझे और आपको यहाँ दीन की निस्बत से जमा होने की तौफीक अता फरमाई। हमारा यहाँ आना जमा होना खालिस अल्लाह ताला की रज़ा के लिए है। ये वक्त जो दीन की बात को सुनने में अल्लाह और उसके रसूल का तज़किरा सुनने में गुजरेगा, ये वक्त हमारा आखिरत के एतबार से बड़ा कीमती वक्त है। इस वक्त की कीमत का अंदाज़ा हमें मौत के बाद, मरने के बाद पता चलेगा कि हमारा वो वक्त जो लायानी में, फजूलियात में, गुनाहों में गुजर गया, वो वक्त हमारे लिए कितना नुकसानदेह, और जो वक्त हमारा अल्लाह और उसके रसूल के जिक्र में, उसकी याद में, दीन के तज़किरे में, अल्लाह को राज़ी करने में जो वक्त गुजरा, इस वक्त की कदर और कीमत का अंदाजा मरने के बाद आखिरत में हो। आखिरत पे जाकर तो इस जिंदगी के एक एक पल पर हसरत और अफसोस होगा। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया वअन्ज़िरहुम यौमल हसरत, इन्हें डराओ हसरत के दिन से, नदामत का दिन। नाफरमान को तो होगी नदामत, हसरत, अफसोस होगा, लेकिन वो आखिरत का दिन ऐसा है कि वहाँ तो मुसलमान को भी, नेक आदमी को भी हसरत और अफसोस होगा। जगह है इनकी निस्बत अल्लाह ताला के साथ है, ये अल्लाह का घर है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़, कि अल्लाह इस आसमान और ज़मीन को रोशनी देने वाला है।
اللہ آسمان اور زمین کو منور کرنے والا ہے. زمین اور آسمان میں اللہ کا نور ہے. ظاہری نور بھی اللہ کا اس کائنات میں موجود ہے اور باطنی نور بھی موجود ہے. ظاہری نور یہ سورج نکل رہا ہے، سورج کی روشنی، یہ ظاہری نور، یہ اللہ کا نور ہے. چاند نکلتا ہے رات کو، چاند کی روشنی، دن میں سورج کی روشنی، یہ اس کی ظاہری روشنی ہے. اور ایک ہوتی ہے باطنی روشنی، باطنی نور. باطنی روشنی، باطنی نور کیا ہے؟ وہ اندر ایمان کی روشنی، اسلام کی روشنی، شریعت کی روشنی، قرآن کا نور اور اس کی روشنی، یہ دین کی اور شریعت کی روشنی، ایمان اور اسلام کی روشنی. مسجد کی آبادی کیسے ہوتی ہے؟ مسجد آباد ہوتی ہے نماز پڑھنے سے، مسجد آباد ہوتی ہے قرآن کی تلاوت سے، مسجد آباد ہوتی ہے اللہ کے ذکر سے. یہ مسجد کی آبادی ہے. تو مسجد کو آباد کرنا، مسجد کو بلند کرنا ہے. اور اصل تو اس مسجد کی آبادی نماز اور ذکر اور تلاوت اور قرآن سے ہے. ورنہ یہ نہ ہو جیسے شاعر نے کہا، مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے. مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا. مسجد تو بن گئی نمازی نہیں. مسجدیں تو عالی شان اور بلند و بالا تعمیر ہو گئی، لیکن ان میں نماز پڑھنے والا کوئی نہیں. مسجد بننے کے بعد اس کی اصل آبادی ہے، اس کو نماز سے آباد کرو، اس کو ذکر سے آباد کرو، اس کو قرآن کی تلاوت سے آباد کرو. اور مسجد کی تعمیر یہ بھی بڑا اونچا عمل ہے. اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بنا مسجدا للہ بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ. اللہ کے لیے جو مسجد بنائے، اللہ کا گھر بنائے، اس کی فضیلت کیا ہے، اس کا اجر کیا ہے، اس کو انعام کیا ملے گا. جس نے اللہ کا گھر بنایا، یہ مسجد جس نے تعمیر کی، کس کا گھر بنایا؟ اللہ کا گھر بنایا. تو اللہ کہتا ہے جس نے میرا گھر بنایا تو میں اس کے بدلے اور انعام میں کیا دوں گا؟ میں جنت میں اس کا گھر بناؤں گا. اس نے دنیا میں میرا گھر بنایا، میں اس کے بدلے جنت میں اس کا گھر بناؤں گا. جزا من جنس العمل ہوتی ہے، جیسا عمل ہوتا ہے ویسی اس کی جزا ہوتی ہے. اس نے عمل یہ کیا کہ گھر بنایا، اور گھر بھی زمین آسمان کے رب کا بنایا، بادشاہوں کے بادشاہ کا بنایا، اللہ کا گھر بنایا. تو اللہ کہتا ہے میں بدلے میں اس کا گھر بناؤں گا. اس نے دنیا میں میرا گھر بنایا، میں جنت میں آخرت میں اس کا گھر بناؤں گا. اور اس پر یقین ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے. اللہ کے نبی کی بات ہے، غلط نہیں ہو سکتی کہ جو اللہ کا گھر بنا رہا ہے. اور مسجدن کا لفظ جو ہے یہ اہل علم لوگ جانتے ہیں، مسجدن پر تنوین تقلیل کی ہے کہ بہت بڑی عالی شان مسجد بنانا مقصود نہیں. چاہے کسی نے چھوٹی سی مسجد بنائی ہو، چاہے کسی نے مسجد کی تعمیر میں تھوڑا سا حصہ لیا ہو، اس کے بدلے میں انعام میں اللہ اس کے لیے جنت میں محل بنائیں گے. سبحان اللہ. اس پر یقین ہونا چاہیے. ایمان نام ہی اس کا غیب پر نظر آئے نہ آئے، غیب میں جو چیزیں اللہ نے رکھی ہیں اس پر یقین رکھنا اور ایمان رکھنا. ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں. ایک بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے، ہارون الرشید. وہ ایک مرتبہ سفر پر جا رہا تھا، اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی تھی. بیوی کا نام تھا ملکہ زبیدہ. ہارون الرشید اپنی بیوی کے ساتھ سفر پر جا رہا ہے، سیر کرنے گیا ہے. ایک جگہ سے اس کا گزر ہو رہا تھا، وہاں گزرتے ہوئے اس کی نظر پڑی، وہاں ایک فقیر اور درویش آدمی بیٹھا ہے جس کا نام اس وقت بہلول ہوا کرتا تھا، جو تھا تو بڑا اللہ والا اور بزرگ، لیکن ظاہری طور پر وہ درویش تھا، فقیرانہ زندگی تھی. وہ بیٹھا تھا، وہاں بہت ساری مٹی پڑی ہوئی تھی، اور بہلول بیٹھ کر مٹی لے کر چھوٹے چھوٹے گھر بناتا تھا. جیسے کبھی آپ نے چھوٹے بچوں کو دیکھا ہو، وہ مٹی میں کھیلتے ہیں اور مٹی سے گھر تعمیر کرتے ہیں پھر توڑ دیتے ہیں، تو وہ ایسے ہی مٹی اٹھاتا ہے، مٹی سے گھر بناتا ہے. تو ہارون رشید نے گزرتے ہوئے پوچھا، بہلول یہ تم کیا کر رہے ہو؟ کہنے لگا کہ میں مٹی کے گھر بنا رہا ہوں. کس لیے بنا رہے ہو؟ کہنے لگا میں انہیں فروخت کروں گا، میں انہیں بیچوں گا. تو ہارون نے کہا اسے کون خریدے گا؟ تو وہ بہلول کہنے لگا جو خریدے گا بڑا نفع کمائے گا. اچھا کیا ملے گا، کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ بہلول کہنے لگا جو میرا یہ گھر خریدے گا اسے اس کے بدلے میں جنت میں گھر ملے گا.
ہارون حیران ہوا، اچھا کیا قیمت ہے اس کی؟ کہنے لگا اس کی قیمت 1 دینار ہے، 1 دینار میں 1 گھر لے لو، 1 دینار میں 1 گھر لے لو اور بدلے میں جنت میں گھر لے لو۔ ہارون نے کہا یہ ملنگ آدمی ہے، فقیر درویش آدمی ہے، کیسی باتیں کر رہا ہے، مٹی کے چھوٹے گھر بنا کر کہتا ہے جنت میں گھر ملے گا۔ ہارون نے اس کی بات پر توجہ نہیں دی، وہ گزر گیا۔ بیوی بھی ساتھ تھی، جب بیوی گزری وہاں سے اس نے پوچھا تو بیوی فوراً تیار ہوئی، اس نے 1 دینار نکالا اور دینار نکال کر بہلول کو دیا اور کہنے لگی کہ 1 گھر مجھے دے دو۔ ہارون الرشید نے اس فقیر کی بات پر یقین نہیں کیا اور اس کی بیوی نے اس پر یقین کیا اور یقین کر کے فوراً 1 دینار دیا اور کہا کہ ٹھیک ہے 1 گھر میرا ہو گیا۔ چلے گئے اپنے گھر۔ رات کو جب ہارون جا کر اپنے بستر پر سویا تو سوتے ہوئے رات کو خواب دیکھا۔ خواب میں دیکھتا ہے بڑا عالی شان محل بنا ہوا ہے، سونے چاندی کی اینٹوں کا بنا ہوا مکان ہے اور اس میں جو ہے قالین بچھے ہوئے ہیں، درختوں پر میوے لگے ہوئے ہیں، اس میں حوریں موجود ہیں، عالی شان گھر، اور باہر اس پر لکھا ہوا ہے قصر زبیدہ، زبیدہ کا محل۔ تو سوچنے لگا یہ تو میری بیوی کا ہے، تو بیوی کا ہے اندر جاتا ہوں۔ جانے لگا تو فرشتوں نے روک دیا، کہ یہ تمہارا نہیں ہے، یہ تو تمہاری بیوی زبیدہ کا ہے۔ دنیا میں تو ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے مکان میں جا سکتے ہیں، یہ جنت ہے، آخرت ہے، یہاں تو جس کے نام لکھا ہے وہی جائے گا۔ صبح کو ہارون رشید اٹھا اور بڑا افسوس کرنے لگا، اسے خیال آیا کہ میں نے بہلول کی بات پر توجہ نہیں دی تھی اور میری بیوی نے 1 دینار دے کر اس سے جو گھر خریدا تھا اس کے بدلے اسے جنت میں گھر مل گیا، میں نے یقین نہیں کیا۔ ہارون صبح اٹھا اور پریشان ہو کر صبح پھر واپس اسی جگہ پر چلا اور وہاں بہلول کے پاس پہنچ گیا۔ دیکھا بہلول آج پھر بیٹھا ہے، اسی طرح مٹی سے گھر بنا رہا ہے، مٹی کے گھر بنا رہا ہے۔ پوچھا بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہ گھر بنا رہا ہوں۔ کیا کرو گے؟ انہیں بیچوں گا۔ کیا ہوگا؟ جو خریدے گا اسے جنت میں گھر ملے گا۔ پھر ہارون نے کہا اچھا کیا قیمت ہے اس کی؟ توجہ کرنا، بہلول نے کہا اس کی قیمت پوری دنیا کی بادشاہت ہے، اس کی قیمت پوری دنیا کی بادشاہت ہے۔ ہارون حیران ہو گیا، کہا بہلول یہ کیا؟ کل تو تم نے کہا تھا اس کی قیمت 1 دینار ہے، کل تک تو 1 دینار میں فروخت کر رہے تھے، آج کہہ رہے ہو کہ پوری دنیا کی بادشاہت کے بدلے میں یہ ملے گا۔ تو اس بہلول نے کہا ہارون کل سودا ہو رہا تھا بغیر دیکھے، آج سودا ہو رہا ہے دیکھنے کے بعد۔ تو کامیاب انسان وہی ہے جو بغیر دیکھے آج یقین کر لے۔ اللہ کے نبی نے کہہ دیا جس نے اللہ کا گھر بنایا، بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اللہ نے اس کا گھر جنت میں بنایا، اس کے لیے محل جنت میں بنایا۔ اب جو بغیر دیکھے یقین کر لے گا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ تو یہ اللہ انعام دیتے ہیں، جو اللہ کا گھر بنائے گا، مسجد بنائے گا، اسے اس کے بدلے کہاں گھر ملے گا؟ جنت میں گھر ملے گا۔ تو یہ مسجد کی تعمیر کا انعام ہے کہ اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ وإلیک یرجع الامر کلہ۔ الہ العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ظاہری باطنی گناہوں کو معاف فرما، آئندہ زندگی میں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، نیک اعمال والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین جتنے بھائی یہاں اس پروگرام میں شریک ہیں، موجود ہیں، سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ سب کی ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما۔ الہ العالمین جتنے ہمارے رشتہ دار عزیز و اقارب دنیا سے چلے گئے، اے اللہ سب کی بخشش فرما، ان کے درجات آخرت کو بلند فرما۔ بالخصوص سلیم بھائی یو کے سے ہیں، سلیم بھائی، ان کے لیے کہا گیا ان کے لیے دعا کریں۔ ان کے مرحومین بھائی محمد شریف مرحوم، رابعہ بیگم مرحوم، اور اسی طرح محمد سورج مرحوم، اور محمد بی مرحومہ، شیرباز مرحوم، تعظیم اختر مرحومہ، حاجی نظام دین مرحوم، تمام کے تمام مرحومین کے لیے دعا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے۔ ہمارے آپ کے جتنے عزیز و اقارب دنیا سے گئے ہیں، اللہ سب کے درجات آخرت کو بلند فرمائے اور قبر میں کروٹ کروٹ راحت اور سکون عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا بھی خاتمہ ایمان پر فرمائے۔
ہمیں برے خاتمے سے बुरी मौत से बचाए अल्लाह हमें जहन्नम की आग से बचाए अल्लाह हमें कब्र के अजाब से बचाए अल्लाह बगैर हिसाब व किताब के हमें जन्नत का दाखिला अता फरमा इलाहुल आलमीन तमाम आलम इस्लाम पर अपनी रहमत फरमा पूरी दुनिया के मुसलमानों की हिफाजत फरमा मसाजिद मदारिस मराकिज़ की हिफाजत फरमा हमारे मुल्क को अल्लाह अमन का गहवारा बना अल्लाह अमन का गहवारा बना यहाँ से बदअमनी को ख़त्म फरमा अल्लाह हमारे मुल्क से महंगाई को ख़त्म फरमा अल्लाह हमारे मुल्क में खैर व बरकतें नाजिल फरमा अल्लाह हमें अच्छे दीनदार नेक हुक्मरान अता फरमा अल्लाह अवाम के खैर खा हुक्मरान अता फरमा इलाहुल आलमीन हम हमारे मुल्क को सियासी इस्तेहकाम अता फरमा ऐ अल्लाह हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल फरमा हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा ऐ अल्लाह जो मांगा है अता फरमा जिन दोस्तों ने ये मस्जिद बनाई इसके बनाने में हिस्सा लिया ऐ अल्लाह सबको जज़ाए खैर अता फरमा घरों में रहमतें उनके बरकतें अता फरमा इस प्रोग्राम का जिन्होंने इंतज़ाम किया तमाम किया ऐ अल्लाह उनकी जानो माल में बरकतें अता फरमा हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल फरमा अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैरि मा सअलका मिन्हु नबियुक सय्यदुना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊज़ु बिका मिन शर्रि मा इस्तआज़का मिन्हु नबियुक सय्यदुना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंतल मुस्तआन व अलैकल बलाग व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल करीम व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिका या ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जज़ाकल्लाहु खैरन अहसनल जज़ा अल्हम्दुलिल्लाह जी शुक्र अल्लाह ताला का बयान हो चुका है और अब जो है ना खाना खिलाते हैं सबको जो तमाम दोस्त आए हुए हैं अल्लाह ताला सब का आना कबूल फरमाए इरशाद भाई कहाँ उठ रहे हो बैठे अच्छा चलो बैठे थक गया अच्छा अच्छा तो मैं ज़्यादा देर नहीं बैठ सकता ना फिर मेरा टांग हाँ मोरों का मसला ना चले अल्लाह ताला बेहतरी फरमाए अल्लाह ताला आपको सेहत कामल अता फरमाए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू सब क्या हाल है ठीक है तबीयत से ठीक है अल्लाह ताला आपको सलामत रखे ये हमारे उस्ताद साहब हैं और इंशाअल्लाह ताला इसी मस्जिद में जो है ना इन्होंने बच्चों को कुरान पाक की तालीम देनी है ठीक है सर जी तो सारी ड्यूटी है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म में बच्चे बड़े जितने भी हैं आपने कुरान पाक पढ़ाना है सबको अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए बैठे खाना खाएं उधर चले आप जवेद उस्ताद को ज्ञान जो अब्बे को चावल ले गए अब्बा दे दे मेरे माशाअल्लाह जी खाना सब खा रहे हैं छोटे बच्चे बड़े सब और औरतों का इंतज़ाम जो है ना वो अलहदा है घर में तो औरतों को वहाँ पे खिला रहे हैं इंशाअल्लाह ताला ये है जी जर्दा ये खान साहब इधर ले आया है आपको जगह नहीं मिली वहाँ पे चलें जी माशाअल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अला सलाम हय्या अला सलाम हय्या अला सलाम हय्या अला फलाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह माशाअल्लाह जी असर की अजान हो चुकी है और 15 मिनट बाद जो है ना नमाज अदा करेंगे जमात के साथ इंशाअल्लाह ताला बाकी चावल वगैरह जो है ना जो लोग आए हुए थे तो अक्सरियत में उन्होंने खा लिया है कुछ जो है ना जो आ रहे हैं वो उनको जो है ना खिला रहे हैं ये देखें जी
ابھی تو الحمدللہ کھانا لگ چکا ہے اور ہم سب جو ہے نا کھانا کھانے لگے ہیں. افضل بھائی، ارشاد بھائی، بابا جی، محی الدین بھائی، یوسف بھائی بھی آ گئے ہیں ماشاءاللہ جی. چلیں جس بہن بھائی نے اگر کھانا کھانا ہے تو موسٹ ویلکم، جلدی سے آ جائیں، کھانا کھا لیں پھر ملتے ہیں. اور یہ ہے جی پلاؤ. الحمدللہ جی، شکر اللہ تعالیٰ کا، عصر کی نماز ہو گئی ہے اور سپیکر جو ہے نا یہ بالکل کمپلیٹ لگ چکا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایمپلیفائر یہاں پہ رکھا ہے. یہ پہلے جو ہے نا یہاں پہ ارادہ تھا لیکن جگہ بنوائی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس جگہ پہ جو ہے نا ایمپلیفائر رکھ دیا ہے. تو ماشاءاللہ اذان جو ہے نا اب سپیکر میں ہو رہی ہے، شکر اللہ تعالیٰ کا. 5 وقت جو ہے نا با جماعت یہاں پہ الحمدللہ نماز ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ان سب کو سلامت رکھے جنہوں نے اس مسجد کا کام کروایا ہے، اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا ہے. الحمدللہ جی، خیرات جو ہے نا وہ تقسیم ہو چکی ہے. کھانے والے بھی کھا کے جا چکے ہیں. ہم ابھی ادھر کھڑے ہیں اور یہ کپے وغیرہ جو ہے نا یہ اتارنے والے آ چکے ہیں اتارنے کے لیے. کچھ آسرے میں بیٹھے ہیں، کب شروع ہوگی؟ ہاں جی. بابا جی چاول کھائے ہیں؟ چاول نہیں کھاتا یہ، اس نے بیف کھایا ہے. ہاں بیف کھایا ہے ہم نے مل کے. تو یہ جو ہے نا اتار رہے ہیں، پھر لے کے جائیں گے ان کو. ادھر بائیں کرو.